बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद चौधरी स्वीडन से मेरी ये 2026 की पहली वीडियो है और मैंने इसलिए इम्पोर्टेंट समझता हूँ इस वीडियो को क्योंकि हमारे जो घर हैं ये हमारी ख़वातीन से शुरू होते हैं। हमारी पैदाइश हमारी ख़वातीन से शुरू होती है। हमारी जो माएँ बहनें बेटियाँ हैं उन्होंने हमारी आने वाली नस्लों की जो है वो उनकी तरबियत करनी होती है, उनको परवान चढ़ाना होता है। तो मैंने ये ज़रूरी समझा कि जो हमारी 50% दुनिया की आबादी है सबसे पहले उन पे बात की जाए, उनकी मदद की जाए, उनको मोटिवेट किया जाए और जितने भी मर्द हजरात हैं उनसे भी एक गुजारिश की जाए। मैं वीडियो के शुरू में सबसे पहले आपको ये बात बता दूं कि ये वीडियो उन खवातीन के मुतल्लिक नहीं है जिन्हें किसी किस्म की कोई बीमारी है, कोई डिसीज है, कोई हार्मोनल इनबैलेंस है या उनकी जिंदगी में कोई इस तरह का कोई ऐसा मेडिकल कंडीशन है कि जिसकी वजह से उनका वजन बढ़ जाता है। बल्कि ये वीडियो जो है वो उन तमाम नॉर्मल लोगों के लिए है कि जिन्होंने अपना वजन जो है वो गलत तर्ज जिंदगी की वजह से, कम हरकत करने की वजह से और गैर मतवाजन खुराक खाने की वजह से अपने आप को बहुत मोटा कर लिया है। और ये हमारी खवातीन जो हैं ये जनाब 20 से 30 साल की उम्र के अंदर ही ये 50 साल से ज्यादा बूढ़ी नजर आनी शुरू हो जाती हैं। तो हम बात को शुरू करते हैं और फिर इसका मैं आपको हल भी बताता हूं कि आप खुद को, मैं आपको एक बात बता दूं कि यहाँ यूरोप में, वेस्ट में आप देखेंगे अक्सरियत खवातीन जो है वो 40 से 50 साल की उम्र में वो 25 साल की नजर आती हैं। तो मैं आपको वो भी तरीका बताता हूं कि आपने उसको कैसे करना है। पूरी दुनिया में डॉक्टर और जितने भी जो हेल्थ के एक्सपर्ट हैं वो ये चीज कहते हैं कि किसी भी मर्द और खवातीन को दिन में कम से कम 6,000 से 10,000 कदम जरूर चलना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारी जो घरेलू खवातीन है पाकिस्तान में ये 6,000 क्या 600 कदम भी रोजाना नहीं चल पाती। उनमें से ज्यादातर जो है वो खवातीन का अपना कसूर होता है और बहुत सारे घरों में मर्द हजरात का भी कसूर होता है। वजह यह है कि हमारी खवातीन के लिए जो है ये कोई इस तरह का माहौल जो है वो वहां पे नहीं है कि जहां पे वो ज्यादा चल सकें, या उनको बहुत ज्यादा सपोर्ट मैसर नहीं है कि यहाँ वो जिमों में जा सकें, वहां पे जाके मशीनों पे चल सकें। तो इस यही वजह है कि पाकिस्तान की तकरीबन आप सुन के हैरान होंगे कि 52% खवातीन मोटापे का शिकार हैं। और ये रेशो अगर सिर्फ शहरों में देखी जाए तो शहरों में ये जो है ये 70% से ज्यादा है, यानी कि 70% से ज्यादा खवातीन शहरों में मोटापे का शिकार हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में ना सिर्फ मोटापा बल्कि जो डायबिटीज है, जो शुगर की बीमारी है, वो इस वक्त हम पूरी दुनिया में नंबर 1 पे हैं। और हम अगर साउथ एशिया की बात करें तो हमारी खवातीन मोटापे में पूरे साउथ एशिया में सबसे बढ़कर हैं। और इसका जो है वो सबसे पहला और बड़ा नुकसान तो ये है कि आप 25 या 26 साल की उम्र में मोटापे की वजह से आप 40 साल या 45 साल की बूढ़ी औरत नजर आना शुरू हो जाती हैं। माजरत के साथ जो है कुछ खवातीन को मेरी बात बुरी लगेगी, लेकिन आपको जिस उम्र में लड़की लगना चाहिए, जिस उम्र में आपको खूबसूरत लगना चाहिए, आप उस उम्र में खाला या फूफी जैसी दिखाई देनी शुरू हो जाती हैं। और 30 साल की उम्र में ना सिर्फ आपको डायबिटीज की बीमारी शुरू हो जाती है बल्कि आपके जनाब जिगर के मसाइल, पट्ठों के मसाइल, जोड़ों में दर्द, आपके जिसको देखें उसको जनाब कहीं ना कहीं कोई ना कोई दर्द जो है वो हो रहा होता है। इसके अलावा दिल के दौरे, फालज और पता नहीं कौन कौन सी बीमारियां जो हैं वो लग रही होती हैं। और इन सब के पीछे आपने सुना होगा कि हमने बचपन से हम तो यही कहावत सुनते थे कि मोटापा 100 बीमारियों की मां है। तो ये बात बिल्कुल सच है कि मोटापा 100 बीमारियां नहीं, 1000 बीमारी की मां है। बल्कि कैंसर जैसी बीमारी भी जो है वो मोटापे की वजह से आपको लग सकती है। अल्लाह ताला ने इस इंसानी जिस्म को एक कमरे में बैठने के लिए या आराम करने के लिए नहीं बनाया, बल्कि इसको चलने फिरने के लिए, इसको इस्तेमाल के लिए बनाया है। और हमारे बहुत सारे जो मर्द हजरात भी हैं वो भी मोटापे का शिकार हैं। वो कहते हैं ले जी हम काम तो करते हैं, काम क्या करें, आप एक कुर्सी पे बैठे हैं। और जब एक घर में मर्द जो है वो खुद एक रोल मॉडल ही नहीं होता, जो खुद मोटा है, जिसका पेट निकला हुआ है, या एक माँ है जो मोटी है उसका अपना पेट निकला हुआ है, तो आप इमेजिन करें कि आप अपने बच्चों के लिए किस तरह के रोल मॉडल है। आप अपने बच्चों के साथ जो है वो ना भाग सकते हैं, ना फुटबॉल खेल सकते हैं, ना दौड़ सकते हैं। इमेजिन करें कि आप किस तरह अपने बच्चों के लिए किस तरह का एक रोल मॉडल है, जबकि आपका बच्चा टीवी पे देख रहा है जो रोल मॉडल, वो उसका रोल मॉडल जो है
وہ سپرمین کی طرح ہے, سپائڈر مین کی طرح ہے, وہ اسٹرانگ ہے, لیکن آپ گھر میں اس کو کیا ماڈل دے رہے ہیں؟ اب جناب تمام مردوں خواتین سے گزارش ہے کہ کم از کم دن میں 6,000 سے 10,000 قدم ضرور چلیں. اگر آپ کے پاس جم جانے کے لیے اپرچونٹی نہیں ہے تو آپ کیا کریں؟ میں نے بہت ساری ویڈیو ٹریننگ کے بنا کے لگائی ہیں کہ آپ اپنے گھر میں کچن میں کام کرتے ہوئے, آپ کپڑے اپنے مشین میں جب ڈالیں وہ دھوتے ہوئے, آپ کسی چیز کو یقین کریں آپ کپڑے سکھاتے ہوئے اس طریقے سے اپنے آپ کو ایکسرسائز کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اپنے بیڈ روم میں بیٹھے ہوئے ٹی وی دیکھتے ہوئے. میں نے دیکھا ہے لوگ 2-3 گھنٹے ایسے بیٹھے ہیں جناب, آنکھیں نہیں جھپک رہے اور ساتھ میں جو ہے گندی خوراک کھا رہے ہیں, چپس کھا رہے ہیں, بوتلیں پی رہے ہیں. تو اگر آپ اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو یہ 3 سے 4 کام کر لیں. سب سے پہلی چیز, اپنی خوراک میں سے تلی ہوئی چیزیں ختم کر دیں. اپنی خوراک میں سے چپس, بوتلیں اور باہر ڈبے کے جوس بند کر دیں. اپنی خوراک میں سے چینی, مٹھائیاں, ہماری خواتین بہت زیادہ چائے اور مٹھائیاں کھاتی ہیں, باہر جا رہی ہیں پاپڑ کھا رہی ہیں, کبھی کوئی پتہ نہیں گول گپے کھا رہی ہیں, پتہ نہیں کس کس قسم کی چیزیں ویسے ہی مزے کے لیے کھا رہی ہیں. تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں یہ آپ کے لیے صرف زہر نہیں, آپ کے جسم سے جو بچہ پیدا ہوگا اس میں بھی وہی چیزیں جو ہے وہ اس کے خون میں شامل ہوگی. اور آپ کو پتا ہے جینیٹکس اسی کو کہتے ہیں کہ پہلے فیملی میں بیماری تھی. وہ بیماریاں کہاں سے آتی ہیں؟ وہ غلط لائف سٹائل کی وجہ سے آتی ہیں. کہ اگر ایک ماں خود ہیلدی نہیں ہے, میں اور ایک بات اور بھی کہوں گا کہ جو مرد حضرات شادی کرنا چاہ رہے ہیں, ایک عورت اگر بہت موٹی ہے, اگر وہ بالکل اس کا لائف سٹائل ایسا نہیں ہے تو یقین کریں کہ اس میں سے ہیلدی بچے بھی نہیں پیدا ہوں گے, بلکہ ان بچوں کو اگر وہ وقتی طور پہ ہیلدی رہیں گے تو بعد میں ان کو وہ ڈیزیز لگنے کا ڈر ہوتا ہے. تو یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں کہ ہم اپنی بہنوں کو, اپنی بیٹیوں کو شروع میں سے یہ کہیں کہ آپ ایک ایکٹیو لائف سٹائل کا جو اپنا ایکٹیو لائف سٹائل رکھیں. آپ اگر جم نہیں جا سکتی, کم از کم ہم انہیں ساتھ لے کے باہر واک کرنے کے لیے جا سکتے ہیں. اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو بھائی جان گھر میں انہیں ان کے بیڈ روم میں, کچن میں انہیں ٹریننگ کی جو ہے وہ آپ بتائیں کہ کس طریقے سے کرنی ہے. انہیں کہیں کہ وہ روزانہ ٹریننگ کریں. یاد رکھیں آپ کے اپنے جو ریلیشن شپس بھی ہوتے ہیں, جو میاں بیوی کے ریلیشن شپس بھی ہوتے ہیں, وہ بھی خوبصورت رہتے ہیں جس میں مرد اور عورت دونوں کا جسم جو ہے وہ خوبصورت ہوتا ہے, اٹریکٹیو ہوتا ہے. ورنہ یہ چیزیں بھی جو ہے آہستہ آہستہ, ہمارے لوگ تو شادی کے بعد اللہ معافی دے اس طریقے سے آپس میں رہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جب 1-2-4 بچے ہو جائیں اس کے بعد اپنا خیال اس طریقے سے نہیں رکھتے, اور کچھ دیر بعد جو ہے وہ دونوں ایسے میاں بیوی جناب بہن بھائی لگنے شروع ہو جاتے ہیں. کوئی اٹریکشن نہیں, کوئی چہرے پہ رونق نہیں, کوئی جسم میں کوئی خوبصورتی نہیں, اور ان کی کوئی آپس میں بھی کوئی اٹریکشن نہیں رہتی. تو میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے, خاص طور پہ خواتین سے, کہ کم از کم دن میں 6 سے 10,000 قدم ضرور چلیں. اگر آپ جم نہیں جا سکتی, اگر آپ باہر واک کے لیے نہیں جا سکتی, کھانے پینے کو مکمل طور پہ کنٹرول کریں, اچھا صحت مند کھانا کھانے کی کوشش کریں, اور ساتھ میں جو ہے ورزش کو ڈیلی دن میں 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ کر لیں 15-15 منٹ. اگر پورا یعنی کہ 1 گھنٹہ نہیں کر سکتی, کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے. یہ بالکل فضول اور بالکل بکواس چیز ہے جو لوگ کہتے ہیں میرے پاس جی ٹائم نہیں ہے. ہر بندے کے پاس ٹائم ہوتا ہے, ہم نے اپنی پریورٹی سیٹ کرنی ہوتی ہے. اگر آپ 8 گھنٹے سوتے ہیں تو اس کو 6 کر لیں یا 7 کر لیں, 1 گھنٹہ جو ہے وہ ورزش کر لیں. اگر آپ جم نہیں جا سکتے, اپنے گھر میں لیونگ روم میں آپ پش اپ لگا لیں. لوگ کہتے ہیں جی ہمارے بچے ہیں, بھائی بچے گھر میں بیٹھے ہوئے ان کے سامنے پش اپ لگا لیں, سٹ اپس لگا لیں, ان کے سامنے تھوڑا بہت اپنے آپ کو ہلائیں تو وہ بچوں کے لیے ابھی رول ماڈل ہوں گے. میرا مقصد اس ویڈیو کا لوگوں پہ کرٹیسائز کرنا نہیں, بلکہ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ کی فیملی کو, آپ کے بچوں کو, سب کو اتنی اچھی صحت دے کہ آپ اور آپ کے بچے 80, 90, 100 سال کی عمر میں بھی خود دوڑتے بھاگتے ایک دوسرے کے ساتھ ہنستے کھیلتے نظر آئیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. خدا حافظ.